वबरकातुहू या अली अलैहिस्सलाम मदद ज़वार आलिमा फ़ायज़ा जाफ़री आप सबकी खिदमत में हाजिर है। जनाब, आज मैं हाजिर हुई हूँ एक ऐसे पेचीदा लेकिन मुख्तसर मसले के साथ जो कि हम सबको हमारी ज़िंदगियों में पेशे कदम है और लाहक है। हमें अक्सर मैसेजेस भी आते हैं और कॉल्स भी आती हैं कि जी हम फ़लाँ काम करना चाहते हैं, कारोबार करना चाहते हैं, हम शादी करना चाहते हैं, कहीं पे अपने बच्चे या बच्ची का रिश्ता करना चाहते हैं, हम नौकरी करना चाहते हैं, बहुत सारी ज़िंदगी के तमाम मामलात और हम इस्तिखारा करवाना चाहते हैं। आया कि हमें बता दीजिए कि ये काम हमारे लिए मनफ़ी असरात रखता है या मस्बत असरात, तो हमें इस्तिखारा करके बताएँ। और बाज़ औक़ात मसरूफ़ियत की वजह से हम लोगों के लिए इस्तिखारा जो है वो नहीं कर पाते हैं, या अगर कर पाते हैं तो वो थोड़ा लेट हो जाता है। और बहुत सारे लोगों को इमरजेंसी में इस्तिखारा करवाना होता है चूँकि उनके पास जो है वो वक़्त कम होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं इसी मसले का हल लेके आई हूँ। मैं आपको बड़ा आसान तरीका बताना चाहती हूँ। आज से सबकी मोहताजी ख़त्म है। आज से आप ये वीडियो देखें और वीडियो देखने के बाद अपने घर में अपने किसी भी मामले के लिए घर में बैठ के खुद जो है वो इस्तिखारा करें। नाज़रीन, इस्तिखारा इस अमल की हमारी ज़िंदगियों में अहमियत क्या है? तो इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम बादशाह फरमाते हैं, मेरे मौला फरमाते हैं कि शक़ी है वो इंसान जो कोई भी काम करता है, कोई भी अमल करता है और इस्तिखारा नहीं करता, यानी अल्लाह से मुशावरत नहीं करता। उसे खुद पे इतना ट्रस्ट है कि वो किसी से, खुदावंद आलम से, आइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम से मुशावरत करने का तकल्लुफ़ नहीं करता। यानी मेरे इमाम ने उस इंसान को शक़ी कहा जो इस्तिखारा नहीं करता। इस्तिखारा क्या है? इस्तिखारा दरअसल में अल्लाह से, परवरदिगार आलम से मुशावरत करना है। अपने तमाम मामलात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी के लिए, खैर व बहबूद हासिल करने के लिए, अल्लाह की मर्ज़ी को जानने के लिए, अल्लाह की रज़ा हासिल करने का एक आसान सा तरीक़ा है। चुनांचे हम सबको कोई भी अपनी ज़िंदगी का अमल करने से पहले एक बार इस्तिखारा जो है वो ज़रूर कर लेना चाहिए। जो नाज़रीन मेरी वीडियोज़ देख रहे हैं और अगर वो मेरे चैनल पे नए आए हैं तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए नाज़रीन, शुरू करते हैं वो बात जिसके लिए मैं हाज़िर हुई हूँ। इस्तिखारा करने की कुछ शराइत हैं। शराइत क्या है? सबसे पहले आप तहारत कर लें, वज़ू कर लें या फिर गुस्ल कर लें और उसके बाद जो है वो आप 2 रकअत नमाज़ जो है वो बराए नियत इस्तिखारा अदा कर लें। ठीक है जी, 2 रकअत नमाज़ जैसे हम नमाज़ फ़ज्र की रकअत पढ़ते हैं, बिल्कुल उसी तरह आप जो है वो पहले इस्तिखारा की नियत करें और 2 रकअत जो है वो नमाज़ नवाफ़िल जो है वो बजा लाएँ। उसके बाद क्या है जी, जब आप इस्तिखारा करें तो आपके दिली, ज़हनी, दिमागी, जिस्मानी, रूहानी पाकीज़गी बहुत ज़रूरी है। यानी आपका दिमाग और आपका दिल जो है वो फ़साद जो है वो ख़यालात से महफूज़ हो, उनसे मुबर्रा हो और पाक हो। ठीक है जी? फ़ासिद ख़यालों से। इस्तिखारा करने की अगली शर्त जो है वो ये है कि दौराने इस्तिखारा आपने किसी से बात नहीं करनी, किसी से भी गुफ्तगू नहीं करनी। ठीक है जी? अगली जो इस्तिखारा करने की जो शर्त है वो ये है कि अगर आप इस्तिखारा कर रहे हैं और आपका इस्तिखारा जो है वो आपको जवाब दे रहा है नहीं, कि आप ये अमल नहीं करें, लेकिन आप वो काम करना चाहते हैं, यानी अगर आप कहीं रिश्ता करना चाहते हैं और आपको वो रिश्ता पसंद है और आप चाहते हैं कि वो जवाब जो है वो आपका मस्बत में आए, नफ़ी में ना आए। और पहली बार आपने इस्तिखारा किया तो जवाब जो है वो नेगेटिविटी में आया, जवाब नहीं में आया। उसके बाद क्या करें? फिर इस्तिखारा करें, फिर देखें जवाब क्या आता है। दूसरी बार किया, दूसरी बार फिर नहीं आया, अब आप परेशान हो गए कि ये क्या? दूसरी बार इस्तिखारा किया और वो भी जवाब नहीं में।
پھر اب تیسری بار استخارہ کریں. اب کیا تیسری بار بھی اللہ اکبر استخارہ نہیں میں آیا تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. میرے مولا جناب رسول خدا آقا عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم استخارہ کرو تو 7 مرتبہ کرو. اگر جواب تمہارے اگر آنسر آپ کے مطلب کا نہیں آ رہا تو 7 مرتبہ استخارہ کر لیں. اور جب 7 مرتبہ استخارہ کریں تو پھر ان 7 دفعات میں جو جواب زیادہ آ رہا ہو اس پر عمل کریں. اگر 7 مرتبہ کیا تو 7 مرتبہ میں آپ کا جو ہے وہ 4 بار نہیں میں آیا اور 3 بار ہاں میں آیا تو مطلب آپ نہ کریں. اور اگر آپ 7 مرتبہ کرتے ہیں تو زیادہ آپ کا ہاں میں آتا ہے اور کم بار نفی میں آتا ہے تو پھر وہ آپ عمل جو ہے وہ کریں. ٹھیک ہے جی. چلیے میں اب آپ کو بتاتی ہوں کہ ہم گھر بیٹھے استخارہ کریں. شرائط میں نے آپ کو بتا دی, ایک بار میں پھر جو ہے وہ دہرا دوں. غسل کر لیں, وضو کر لیں, 2 رکعت نماز ادا کر لیں, کسی سے کلام نہ کریں, گفتگو نہ کریں, اپنے دل کو, اپنے جسم کو اور اپنے روح کو جو ہے وہ مکمل طور پہ حاضر و ناظر سمجھیں, پاک سمجھیں, مبرر سمجھیں, فاسد خیالات سے جو ہے وہ بالکل پرہیز کریں اور پروردگار عالم کی طرف اس کے ائمہ معصومین علیہم السلام کا توسل کر کے ان کے وسیلے سے جو ہے وہ خدا سے اچھے کی امید رکھیں. انشاءاللہ پروردگار عالم آپ کے حق میں جو ہے وہ بہتر اشارہ آپ کو دے گا. استخارہ کرنا کیا ہے؟ 2 رکعت نماز آپ نے ادا کر لی. اب آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے جو ہے وہ 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے, 3 مرتبہ آپ نے سورہ توحید یعنی سورہ اخلاص کی تلاوت کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے 15 مرتبہ درود پاک کی تلاوت کرنی. 1 مرتبہ سورہ فاتحہ, 3 مرتبہ سورہ توحید یعنی سورہ اخلاص, 15 بار آپ نے 15 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. اور اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ نیت کرنی ہے, دعا کرنی ہے استخارہ کی. اور آپ نے دعا کیسے کرنی ہے؟ استخیر اللہ برحمتہ خیرۃ فی عافیہ, یہ آپ نے دعا پڑھنی ہے. دعا پڑھنے کے بعد آپ نے لینی ہے تسبیح. ٹھیک ہے جی. اس تسبیح کو آپ نے ہاتھ میں لے کے مٹھی بھر دانے آپ نے جو ہے وہ لے لینے ہیں. یعنی میری مٹھی میں یہ اتنے دانے آئے. جب اتنے دانے آ جائیں تو پھر یہ 3 کلمات آپ نے پڑھنے ہیں. 3 کلمات, سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ. سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ. ٹھیک ہے جی. پھر آپ کی مٹھی پر دانے جو آئیں گے ان پہ آپ نے جو ہے وہ ان کلمات کی تلاوت کرنا شروع کر دینی ہے. میں پہلے بتا دوں, اگر آخری دانے پہ, یعنی چلے میں پڑھ کے بتاتی ہوں, یعنی سبحان اللہ, الحمدللہ, لا الہ الا اللہ, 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 سبحان اللہ, الحمدللہ. ٹھیک ہے جی. اگر آپ کے آخری دانے پہ سبحان اللہ جاتا ہے تو پھر آپ کا استخارہ جو ہے وہ درمیانی ہے. یعنی یہ کام آپ نہ بھی کریں تو بھی کوئی بات نہیں, اگر کر بھی لیں تو کوئی بات نہیں. یعنی اس کے اثرات جو ہیں درمیانی ہیں, نہ زیادہ فائدہ مند اور نہ زیادہ نقصان دہ. اور اگر آخری دانے پہ الحمدللہ آتا ہے تو پھر آپ کا استخارہ آپ کے حق میں ہے. اور اگر آخری دانے پہ لا الہ الا اللہ آتا ہے تو پھر آپ کے لیے اثرات جو ہیں وہ نیگیٹو ہیں, یعنی منفی ہیں, آپ کو اس کام سے روکا گیا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ استخارہ کرنے کا مکمل طریقہ ہے. آج کے بعد دوسروں کی محتاجی ختم. اب اپنے کسی بھی عمل میں کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے خود جو ہے وہ یہ طریقہ اختیار کریں, یہ مختصر سا عمل. اور یہ جو استخارہ میں نے آپ کو بتایا ہے یہ استخارہ منقول ہے آپ کے اور میرے امام جعفر صادق علیہ السلام سے. ٹھیک ہے جی. اپنی زندگی میں, اپنی زندگی کے تمام کاموں میں, اپنی زندگی کے تمام فیصلوں میں سب سے پہلے جو آپ کے ہماری فرسٹ پریورٹی ہے
وہ پروردگار عالم سے اور اس کی پاک مخلوق، اس کے پاک بزرگوار بندے جو ہیں آئمہ معصومین علیہم السلام سے توسل ہے، ان سے توکل ہے، ٹھیک ہے جی۔ اپنے ہر کام میں جو ہے وہ سب سے پہلے استخارہ ضرور بجا لیں۔ اللہ رب العزت آپ کے تمام کاموں میں برکت عطا فرمائے۔ فائزہ جعفری کو اپنی دعاؤں میں بالخصوص یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔